अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलाह इन्नल्लाह मअस-साबिरीन। सब्र व सलाह के ऊपर, सब्र व नमाज के ऊपर, अल्लाह की मदद के ऊपर और हासिल करो, इस पे बात चल रही है। हज़रत ने ये सारे उसकी अरबी के हिसाब से और आयतों के हिसाब से और उसकी तफसील बयान फरमाई कि इससे अल्लाह पाक आसानियाँ पैदा फरमाते हैं, तो उसकी तफसील आ रही है। लेकिन शरीयत में चलने वाले तो कहते हैं कि ऐसी तंगी का मुशाहिदा करते हैं कि जिसकी वजह से दीन पर चलना बड़ा दुश्वार हो रहा है। ये इस पे तफसीली बात चल रही है। हज़रत फरमाते एक मुलाजमत में देखें तो रिश्वतें और हर किस्म का वो जुल्म व ज़्यादती होती है। ज़मींदारी में देखें तो बे बातिल की बहुत सी किस्में होती हैं कि जब तक फल ना हो तो फूलों को न बेचे जाए, इस किस्म की चीज़ें। तो ये चीज़ें हज़रत फरमा रहे हैं कि हमारे माशरे में हैं, तर्ज़ माशरत की तंगी है, शरीयत में नहीं है। दीन व युस्र आया है कि दीन तो बहुत आसान है, क्योंकि बाज़ दफ़ा इससे नौबत ब कुफ्र की आ जाती है। जब तंगी माश में इंसान पढ़ते हैं तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पनाह मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु मिनल कुफ्र वल फ़क्र। जो मोहताजी और तंगी और तंगदस्ती की जो सरहद है वो कुफ्र के साथ मिल जाती है। तो इसलिए बुज़ुर्गान दीन इस किस्म की सूरत हाल से बचाते हैं उम्मत को और अपने मुतवस्सिलीन को, ताकि अब तो वो किसी गुनाह में मुब्तला है फिर वो कुफ्र में न चला जाए। इसके दो जवाब है। एक ये कि तंगी शरीयत में नहीं बल्कि उसके तर्ज़ माशरत में तंगी है कि आपका साहब का ऐसी कौम से पड़ा है जो दीन से आज़ाद है और दीन पर चलना नहीं चाहती, और जहाँ गलबा ऐसे लोगों को हो वहाँ दीन पर चलने वालों को तंगी ज़रूर लाहक होगी। यानी बेदीन लोगों का गलबा हो तो दीनदारों को तो तंगी लाहक होगी। गो दीन के अहकाम कैसे ही सहल हों, आसान क्यों न हों। शादी ब्याह को देख लें जी, अब रस्म रिवाज इतने ज़्यादा हो गए हैं तो ये दीनदारों को सुन्नत के मुताबिक शादी करने में तंगी महसूस हो रही। इसकी मिसालें हज़रत ने दी हैं कि तबीब ने किसी को कहा है, लेकिन वो इतना देहाती है कि वो उसकी बताए हुए जो खुराक की चीज़ है, इलाज बिल ग़िज़ा जो उसने बताया वो वहाँ मिलता ही नहीं है। जब कुछ दस्तयाब नहीं होता तो यूँ नहीं कहा जा सके कि तबीब के मतब में तंगी है, बल्कि ये कहा जाएगा कि उस शख्स के गाँव में तंगी है कि ये चीज़ें दस्तयाब नहीं हैं। दूसरा जवाब ये है कि हम दीन में ऐसी आसानी की मुद्दई नहीं है कि इसके लिए हिम्मत की भी ज़रूरत न हो। हिम्मत करके तो सारे कामों के लिए कदम उठाना पड़ते हैं, अल्लाह पाक फिर मदद फरमाते हैं। बल्कि ऐसी आसानी की मुद्दई हैं कि हिम्मत और कुदरत से ज़्यादा मुशक्क़त की ज़रूरत नहीं, कि जितने तुम्हारे बस में है उतनी कोशिश करो, बाकी की ज़्यादा नहीं है, बाकी नतीजा अल्लाह पे छोड़ो। बाकी किस कदर मुशक्क़त की ज़रूरत नहीं है। जिसकी वजह से हिम्मत की ज़रूरत होती है, हक़ ताला ख़ुद फरमाते हैं, क्या लोग ये समझ बैठे हैं कि उनके ये कहने पर कि हमें मान लिया उनको यूँ ही छोड़ दिया जाएगा और उनकी आजमाइश ईमान न होगी, इस तक हम कल पहुँचे थे। और ये मुशक्क़त भी चंद रोज़ा होती है, फिर आसानी से मुबद्दल हो जाती है। जब एक चीज़ की रूटीन में आ जाती है तो फिर वो आसान हो जाते हैं। आदत डालना मुश्किल होता है, आदत फिर इबादत की शक्ल अख्तियार कर लेती है। चुनांचे जो लोग दीन पर चलने वाले हैं वो इसको महसूस करते हैं। और सहबत दुनियावी मकासद में भी तो कुछ न कुछ मुशक्क़त होती है। आखिर
BA اور یونیورسٹیوں کے پاس کرنا کچھ آسان تو نہیں ہے، پیپر لکھنے پڑتے ہیں، اسٹڈی کرنی پڑتی ہے، امتحان دینے پڑتے ہیں، مگر ہمت کے بعد سب آسان ہے۔ اس طرح احکام اخروی میں کس قدر مشقت اور مجاہدے کی ضرورت ہے، مگر زیادہ مشقت کی ضرورت نہیں ہے جس کا تحمل نہ ہو سکے، ورنہ پھر ذوف کا مقتضا ظاہر ہوگا، کچھ بھی نہ ہو سکے گا، یعنی کمزوری بڑھ جائے گی، وہ اپنی طاقت سے زیادہ بوجھ اٹھائے گا تو ذوف کا مقتضا ظاہر ہوگا، کمزوری بڑھنے جو لگی کچھ بھی نہیں ہو سکے گا۔ چنانچہ محقق کبھی ایسی مشقت میں نہیں ڈالتا جس کا متحمل نہ ہو سکے۔ حضرت کی کل اس بات تک ہم آئے تھے کہ حضرت گنگوئی کے پاس ایک آدمی آیا، بیعت ہوا، اور وہ افیم وغیرہ کھاتا تھا، تو حضرت سے کہا کہ آپ نے تو مجھے افیم سے چھڑایا نہیں ہے، توبہ نہیں کی۔ تو حضرت نے فرمایا کہ مجھے کیا پتہ کہ تم افیم کھاتے ہو تو کتنی کھاتے ہو۔ اس نے ایک گولی بنا کے سامنے رکھ دی، حضرت نے اس کو آدھا کر دیا کہ آدھی کھا لی کو آدھی چھوڑ دو۔ اس نے کہا حضرت جب چھوڑ دیے تو سب کو چھوڑ دوں گا۔ اپنی طرف سے ایسی مشقت نہیں ڈالی جو تحمل سے باہر ہو۔ اس طرح ایک بزرگ کے ہاتھ پر ایک چور نے چوری کی، توبہ کی کہ میں چوری نہیں کروں گا، لیکن خانقاہ جوتے ادھر ادھر ہیرا پھیری کر دیتے تھے۔ لوگوں کو پریشانی ہوئی، پتہ چلا کہ فلاں جو نئے مرید آئے ہیں وہ یہ کرتے ہیں۔ حضرت نووارد خانقاہ والوں کے جوتے گڑبڑ کر دیتے ہیں، نہ معلوم اس میں کیا مزہ آتا ہے اور ہم کو بھی فائدہ پریشانی ہوتی ہے۔ شیخ نے پوچھا، نووارد نے کہا کہ حضرت میں آپ سے پالیسی نہیں کرتا بلکہ صاف صاف اپنا فرض بیان کرتا ہوں، وہ یہ کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں پہلے چوری کا عادی تھا، جس سے اب توبہ کر لی، مگر جب رات کو 2 بجتے ہیں تو نفس تقاضا کرتا ہے کہ میں اس کو دباتا ہوں کہ بزرگوں سے بیعت ہو کر ان کی مخالفت کرنا چھوڑ دو۔ وہ پھر تقاضا کرتا ہے، میں پھر روکتا ہوں، گھنٹہ بھر تک میری اس کی جنگ ہوتی ہے۔ آخر کر مصلحت پر فیصلہ ہوتا ہے اور ظاہر ہے کہ صلح میں کچھ دینا پڑتا ہے، کچھ دوسروں کو دبایا جاتا ہے۔ تو میں نفس سے کہتا ہوں کہ چوری میں 2 باتیں ہوتی ہیں، ایک چیز کو اٹھانا، دوسرے اسے لے جانا، تو ان دونوں میں ایک کام کر لے، ایک چھوڑ دے۔ اس لیے خانقاہ کے جوتے گڑبڑ کر دیتا ہوں کہ ایک جگہ سے اٹھا کر دوسری جگہ رکھ دیتا ہوں۔ اب اگر یہ بھی ممنوع ہے تو میں اس سے بھی توبہ کر لوں گا، مگر اندیشہ ہے کہ جب نفس کا تقاضا زیادہ ہوگا تو چوری میں مبتلا ہو جاؤں گا۔ شیخ نے کہا کہ تم جوتے گڑبڑ کر دیا کرو، تم کو جائز ہے، بلکہ تم پر واجب ہے، کیونکہ چوری سے وقایہ ہے، یہ بچاؤ ہے تمہارے لیے۔ اور خانقاہ والے سے کہا کہ تم اس تکلیف کو گوارا کر لو، تم کو ثواب ملے گا۔ صاحب اس کی ہنسی نہ سمجھو، بلکہ اس حکایت میں ایک گر کی بات ہے، وہ یہ کہ جس درجے کا تقوی نہ ہو سکے وہ ادنی ہی پر نفس صلح کر لے، مگر ادنا کو خود تجویز نہ کرو، اپنے طور پہ اس کو تجویز نہ کرو۔ بلکہ کسی محقق سے تجویز کرو، اور محقق یہی ہیں کہ جو دونوں کو جمع کرتے، علم کو بھی اور کسی اللہ والے کے سامنے گھٹنے ٹیک کے اللہ پاک نے ان کی اصلاح کی ہوتی، ایسے محققین۔ یہ میں نے اس لیے کہہ دیا کہ شاید ابھی سے لوگوں نے تجویز شروع کر دی ہوگی، تو ایسا مت کرو، بلکہ کسی محقق سے مشورہ کرو، کیونکہ طبیب نسخے میں ایسا تصرف کرتا ہے جو دوسرا نہیں کر سکتا۔ بس شیخ کامل سے رجوع کیا جائے، تمہاری حالت کو دیکھ کر جو درجہ تقوی کا تجویز کرے اس کو اختیار کرو۔ حضرت کی ان باتوں کو جاری رکھیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔